बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आपको एक दफ़ा फिर प्रोग्राम गुफ्तगू के अंदर खुश आमदीद करता हूँ। नाज़रीन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रइयती, कि तुम में से हर एक जो है वो रखवाला है। राई कहते हैं चरवाहे को। चरवाहा कौन होता है? जो बकरियों को लुक आफ्टर करता है, उनको चराता है और उनका रिस्पॉन्सिबल होता है। तो कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रइयती, और तुम में से हर एक से सवाल किया जाएगा उसकी रैयत के बारे में जो उसके मातहत है। तो अब इस हदीस की रूह से हर शख्स राई है, जो हाकिम है उससे सवाल होगा उसकी रियाया के बारे में कि भाई तुमने हुक्मरानी जो की वो क्या क्या हुक्मरानी थी। हमारा जो आज का हुक्मरान है उसकी आप बातें सुने, उनकी आप सोच, यानी मैं तो हैरान होता हूँ कि कोई भी ऐसा इस वक्त उम्मत में ऐसा कोई हुक्मरान नज़र नहीं आता कि जिसको आदमी देख के कहे कि यार कि ये है शायद ये कोई काम कर जाए। बिल्कुल किसी किस्म का आप बता दें कोई एक ऐसा लीडर, कोई ऐसा हुक्मरान कि जो आप कहें कि नहीं यार ये माशाल्लाह जो है वो सही तर्जुमानी करता है, कोई किसी किस्म की कोई आपको कोई नज़र नहीं आता। तो हाकिम जो है वो हमारे यहाँ तो अजीब निज़ाम है कि अभी जो चल रहा है आप देखें ना किस तरीके से इलेक्शन होने हैं, पता नहीं होने नहीं होने, और जो सूरत हाल है वो आप हजरात के सामने है कि मैं तो ये सवाल ये करता हूँ कि भाई ये क्या असल हुक्मरानी है किसकी, कौन कर रहा है। तो हुक्मरान जो है वो आपके सामने है, तो उनसे सवाल होगा। क्या उनसे सवाल नहीं होगा? बिल्कुल होगा। उनसे पूछा जाएगा कि भाई तुम्हें हमने हुकूमत दी थी, इक़्तिदार दिया था, इख्तियार दिया था, तो तुमने क्या रोल अदा किया। और ख़ास तौर पर जो जज होता है ना, चीफ़ जस्टिस काज़ी उल क़ुज़ात, दिस बड़ी इम्पॉर्टेंट पोजीशन होती है ये। और ये तो अभी लाइव जो है ना टेलीकास्ट होना शुरू हो गया। आप लोगों का इत्तेफाक हुआ है देखने का, जो कोर्ट की जो प्रोसीजर चल रहा होता है, तो आप देखें ज़रा, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि यार कितने छोटे छोटे लोग और कितनी बड़ी बड़ी पोजीशनों में बैठे हैं। मैं तो हैरान होता हूँ कि क्योंकि पहले तो हम देखते नहीं थे, हमें तो पता ही नहीं था, सिर्फ पढ़ते थे। अब जब देखने का मौका मिल रहा है तो अंदाज़ा होता है कि ये इनका कैलिबर है और कितनी छोटी छोटी सोचों के लोग हैं ये, और जो बड़ी बड़ी पोजीशनों पे बैठे हुए हैं। तो फिर हाल तो यही होना है जो अभी हुआ है, फिर कैसे हाल बेहतर हो सकता है। तो हुक्मरानों का हाल आप देखें तो हुक्मरान क्या समझते हैं, उनसे पूछनी होगी। फिर इसी तरीके से आप देखें कि जो इदारों के बड़े होते हैं, क्या उनसे सवाल नहीं होगा? उनसे पूछा नहीं जाएगा कि भाई हमने आपको ये इख्तियार दिया था, ओहदा दिया था, एक मकाम दिया था, आपने क्या किया। लोगों के अंदर से जो है वो जवाबदेही का एहसास ही ख़त्म हो गया। उनको ये नहीं पता कि एक दिन आएगा जिस दिन अल्लाह ताला सवाल पूछेगा और जवाब देना होगा। तो लिहाजा इसी तरह से आप पूरे माशरे का हर फ़र्द ज़िम्मेदार है, और यानी उस ज़िम्मेदारी के अंदर एक बहुत बड़ा जो तबका है। देखिए, जब हुज़ूर ने फरमाया ना कि तुमसे सवाल होगा इल्म के मुतालिक कि तुमने इल्म कितना हासिल किया और उस पर फिर कितना अमल किया, तो उलमा जो हैं उनकी एक ड्यूटी है, उनकी एक ज़िम्मेदारी है। तो क्या वो अपनी ज़िम्मेदारी को, अपनी ड्यूटी को अदा कर रहे हैं? देखें, एक मस्जिद में इमाम है, वो जुमा पढ़ा रहा है। अब वो उसको पता ही नहीं है कि मैंने इस जुमे के अंदर लोगों को क्या पैगाम देना है। ये जो मजमा मेरे पास आया है, इस मजमे को मैंने क्या समझाना है, क्या जो है वो मसाइल जो इश्यूज़ हैं उनको कैसे टैकल करना है, कैसे डिस्कस करना है। ये जो तबका मेरे पास आया है, इस तबके की मैं कैसे रहनुमाई करूं, इनकी फ़िक्री तरबियत करूं। तो क्या ये उलमा की ज़िम्मेदारी नहीं है? क्या ये जो मशाइख हैं उनकी ज़िम्मेदारी नहीं है कि आपके पास एक नौजवान आ जाता है, आप उस नौजवान को ज़िक्र अस्कार पे लगा देते हैं, आप उसको कहते हैं कि तुमने जो है वो रात भर जागना है, तहज्जुद में उठना है तुमने,
تہجد میں اٹھ کے تم نے وہ نوافل پڑھنی ہے، ذکر کرنا ہے، یہ کرنا ہے، پھر فجر کے بعد پھر آپ اس کو ذکر پہ لگا دیتے ہیں، پھر وہ سوتا ہے، پھر وہ اٹھتا ہے، پھر آپ مجھے بتائیں کہ کیا اس کی تربیت کرنا، فکری تربیت کرنا، ذہنی تربیت کرنا اور اس کو صحیح طور پر ایک کامیاب انسان بنانا، ایسا فرد بنانا جو امت کے لیے فائدہ مند ہو، جو اسلام کے لیے فائدہ مند ہو، جو معاشرے کے لیے فائدہ مند ہو، جو انسانیت کے لیے ہو اور ایک طاقتور شخص ہو، آپ مجھے بتائیں۔ اب آپ نے لگا دیا ان کو اور جو ہے وہ لگے ہوئے۔ میں تو جب دیکھتا ہوں نا نوجوانوں کو، خاص طور پہ 18-19 سال کے نوجوانوں کو، تو ان کو جب دیکھتا ہوں کہ بھائی وہ پیروں کے پیچھے چل رہے ہیں اور جو ہے وہ پیروں نے ان کو اپنے آگے پیچھے لگایا ہوا ہے، تو مجھے بہت افسوس ہوتا ہے، میں صحیح بتاؤں۔ اس لیے کہ بھائی یہ عمر ہے، ٹھیک ہے، آپ ان کی ذہنی تربیت کریں، ان کی فکری تربیت کریں، ان کی علمی تربیت کریں، ان کی روحانی تربیت کریں، بہت اچھی بات ہے، لیکن بھائی ہمیں تو وہ لوگ چاہیے کہ جو یعنی دماغی طور پر بھی، جسمانی طور پر بھی اور علمی طور ایجوکیشن وائز ہر طرح سے جو ہے وہ مضبوط ہوں اور ملک اور ملت اور قوم سے وفادار ہوں، ایسے افراد چاہیے۔ اب ایک بچے کو آپ نے لگا دیا ہے، یعنی کہتے ہیں نا کہ طالب علم کے لیے تو نوافل پڑھنا سے زیادہ افضل ہے کہ بھئی وہ علم حاصل کرے۔ وہ یہ جو ہے کہ بھئی ایک مسئلہ سیکھنا 100 رکعت نفل پڑھنے سے افضل ہے، ایک باب علم کا سیکھنا 1000 نفل پڑھنے سے افضل ہے، تو وہ اس لیے تو ہے بھائی کہ تاکہ بھائی آپ جو ہے علم حاصل کریں، آپ اپنی تربیت کریں۔ تو لہذا اب یہ ذمہ داری تھی کس کی؟ علماء کی، اسکالرز کی۔ انہوں نے آپ کے سامنے، اب آج کا نوجوان اسکالر بیٹھ کر وہ کیا کر رہا ہے؟ کوئی مشہور ہو جاتا ہے، کوئی کہتا ہے 4 شادیوں کی، اس کے پاس شادیوں کے علاوہ کوئی ٹاپک ہی نہیں ہے، بس شادیاں کرو۔ وہ مشہور اس وجہ سے ہو جاتے ہیں۔ ایک صاحب ہیں، وہ بیٹھتے ہیں اور بیٹھنے کے بعد جو ہے وہ صرف اور صرف ان کا کام کیا ہے کہ بس صحابہ پہ تنقید کرو، تابعین پہ تنقید کرو، اولیاء پہ تنقید کرو، ائمہ پہ تنقید کرو، مشائخ پہ کرو، کوئی بھی ان سے نہیں بچا۔ اور وہ بیٹھ کر جو ہے وہ ویڈیو بنا کر ریکارڈ کرتے ہیں، نوجوان سنتے ہیں، اور کیا کہ بھائی وہ ان کو بد اخلاق، بدتمیز، جو اپنے بڑوں کی عزت نہ کرے، اپنے مشائخ کی، علماء کی، اپنے اکابرین کی، ان کی عزت لوگوں کے دلوں سے نکال دو۔ آپ ہر ایک کو آپ جو ہے وہ متنازع بنا دو۔ اب ان سے کوئی پوچھے کہ بھئی آپ یہ کیا کام کر رہے ہیں؟ دیکھیں، بنیادی طور پر جب تک ہر شخص اپنا کردار ادا نہیں کرے گا اور ہر لیول کے اوپر ہر ایک کو اپنی ذمہ داری کو پورا کرنا ہوگا، یہ نہیں ہو سکتا کہ میں اپنی رسپانسبلٹی کو ادا نہ کروں اور دوسرے کو ذمہ دار ٹھہراؤں۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا کہ جو میری ذمہ داری ہے، میری ڈیوٹی ہے، میں نے اپنی ذمہ داری کو بھرپور طریقے پہ ادا کرنا ہے۔ ہر شخص کا یہ کام ہونا چاہیے۔ آپ دیکھیں نا، گھر ہوتا ہے، گھر میں بیوی شوہر پہ ڈال دے، شوہر بیوی پہ ڈال دے، اولاد والدین پہ ڈال دیں، والدین اولاد پہ ڈال دیں، ایک دوسرے کے اوپر ڈالتے رہو، تو نقصان کس کا ہوگا؟ نقصان تو آپ کا اپنا ہو جائے گا۔ تو ہر ایک کو اپنی ذمہ داری کو ادا کرنا ہوگا، معاشرے کے ہر فرد کو اپنی ذمہ داری کو ادا کرنا ہوگا، تو پھر آپ دیکھیں انشاءاللہ ہر شخص ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ وہ ایسے تو نہیں ہے، لیکن آج کیا ہے کہ وہ کہتے ہیں وہ خراب ہے، وہ کہتے ہیں وہ خراب ہے، وہ کہتے ہیں وہ خراب ہے، وہ کہتے ہیں ان کی وجہ سے گڑبڑ ہے، وہ کہتا ہے ان کی وجہ سے گڑبڑ۔ کوئی آدمی بھی اپنی اصلاح کرنے کو تیار نہیں ہے، اور اتنی بڑی ورک فورس، اتنی بڑی تعداد نوجوانوں کی ضائع ہو گئی اور ان کو پتہ ہی نہیں ہے، بیچارے آوارہ گردی کر رہے ہیں، پھر رہے ہیں، اور جو ہے وہ ان کے آپ حالتیں دیکھیں تو آپ کو ترس آتا ہے۔ تو ترس اس لیے آتا ہے کہ وہ بیچارے ان کی وہ نہیں ہے، ان کے بڑوں کے اوپر غصہ آتا ہے، ان کے اوپر ترس آتا ہے کہ بھئی کیا ان لوگوں نے اپنے اولادوں کی تربیت کی ہے۔ تو لہذا یہ آپ کی میری ذمہ داری بنتی ہے، ہم سب کو اپنی ذمہ داری ادا کرنی چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔